अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू दी गल्फ जॉब्स इन्फो। आपको खुश आमदीद कहते हैं आज के वीडियो में। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। आज आपकी खिदमत में हम बड़ी ज़बरदस्त जॉब्स की इन्फॉर्मेशन लेकर हाजिर हुए हैं। मैं सलाम पेश करना चाहूँगा अपने तमाम मुअज़्ज़िज़ व्यूअर्स को, और सबसे पहले आपके लिए दुआगू हैं कि आप जहाँ कहीं भी रहें खुश रहें और अपने प्यारों के दरमियान रहें। कभी भी कोई तकलीफ़ जो है आपको परेशान ना करे और हमेशा खुशबाश अपने प्यारों के दरमियान रहें। तो दोस्तों, ये जॉब्स आ रही हैं आज सऊदी अरब में, और ये वैकेंसीज तमाम डिटेल हम आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुए हैं। तो सबसे पहले हम आपको ये आगाह कर दें कि दोस्तों, ये जो जॉब्स हैं हमने इंटरनेट के ऊपर से सर्च की हुई हैं। हमारा किसी भी कंसल्टेंसी वालों के साथ कोई राब्ता वगैरह नहीं रहता। बड़ी ज़बरदस्त जॉब्स आ रही हैं सऊदी अरब की, ये इन्फॉर्मेशन है। हम आप तक वन बाय वन पोजीशन बताएंगे, पहुंचाएंगे आप तक, ताकि आप इजली इन तमाम सीट्स के लिए इजली अप्लाई कर सकें। तो सबसे पहले दोस्तों, ये कटिंग आपकी स्क्रीन के ऊपर हमने शेयर की हुई है। सेफ्टी ऑफिसर की ज़रूरत है, और ये ट्रांसलेटर बंदों की ज़रूरत है जो इंग्लिश, उर्दू और चाइनीज़ वगैरह जानते हों। तो ये बेहतर होगा, सुनहरा मौका होगा आपके लिए। इन ज़बानों में से अगर किसी भी ज़बान के ऊपर आपको अबूर है, आप ट्रांसलेटर अच्छे से कर लेते हैं, वो कोई भी लैंग्वेज है, तो वो आप इनको बता सकते हैं कि हम भाई इंग्लिश ट्रांसलेटर हैं, या आप उर्दू या हिंदी वगैरह के ट्रांसलेट कर लेते हैं। तो ये बेहतर होगा। ये अपनी बातें एक एप्लीकेशन में लिखें, एप्लीकेशन को आपने सेंड करनी है। चलें, ये बात बिल्कुल आते हैं इस पर। और पहले मैं बात कर रहा था कि सेफ्टी ऑफिसर के लिए दोस्तों 3500 तक आपको सैलरी प्रोवाइड कर रही है कंपनी, और इसी के साथ ट्रांसलेटर की सैलरी है 3200। खाना पीना भी होगा और दीगर भी तमाम सहूलतों से आपको नवाजा जाएगा। तो अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो मैं ये वाज़ेह करना चाहूँगा कि पहले हम पाकिस्तानी जॉब्स वीडियो में इंक्लूड रखते हैं, तो ये पाकिस्तानी दोस्त यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। इंडियन दोस्तों के लिए भी जॉब्स हैं, वो थोड़ा सा आगे हम बिल्कुल आप तक पहुँचाएँगे इंशाअल्लाह ताला। तो दोस्तों, आज की डेट से ये इंटरव्यूज़ स्टार्ट हुए हैं। सेफ्टी ऑफिसर की ज़रूरत है, और अर्जेंटली आप ट्रांसलेटर के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। ये आपकी स्क्रीन के ऊपर हमने इनकी डिटेल हाईलाइट की हुई है। हाँ जी, ये चेक कर लें। 26 दिन काम होगा, 4 दिन आपको माह में छुट्टी मिल रही है। 4 दिन छुट्टी लें या वीक में आप 1 दिन छुट्टी लें, तो ये आपकी मर्ज़ी के मुताबिक बात होगी। और 2 साल का मुआहदा ये होगा, ये कंपनी ने क्लियर लिखा हुआ है। और इसी के साथ रिहाइश, मेडिकल, ट्रांसपोर्टेशन और दीगर जो भी मकामी सहूलतें हैं, मकामी लेबर लॉ के मुताबिक जो भी सहूलतें ड्यू होगी, वो मकामी लेबर लॉ के मुताबिक आपको प्रोवाइड की जाएंगी। तो जो भी दोस्त ख्वाहिशमंद हैं अप्लाई करें, इनसे अपने कागजात शेयर करें। जी हाँ, बिल्कुल, तो डिटेल आप तक हमने पहुँचाई। बढ़ते हैं आगे। मज़ीद जॉब्स मेरे पास बिल्कुल मौजूद हैं, और आगे बढ़ते हुए दोस्तों मैं आप तक एक और कटिंग पहुंचाना चाहूँगा, बल्कि ये मैंने शेयर भी कर दी है आपकी स्क्रीन के ऊपर। पाइप फिटर चाहिए, और इसी के साथ इलेक्ट्रिकल टेक्नीशियन बंदों की ज़रूरत है। और दोस्तों, ये टेक्नीशियन बंदों की अर्जेंटली इनको ज़रूरत है। ये कटिंग आपकी स्क्रीन के ऊपर हमने क्लियरली शेयर की हुई है। हाँ जी, ये इसलिए शेयर करते हैं ताकि आप कोई दिक्कत ना हो, और ईज़िली आप चेक करके इन तमाम सीट्स के लिए आसानी से अप्लाई कर सकें। रोज़ाना की बुनियाद पर जो जॉब्स हायरिंग होती है स्पेशली गल्फ में, तो वो हम जॉब्स आप तक पहुंचाते हैं। अगर आपका किसी मनपसंद पोजीशन के ऊपर आपका, बल्कि मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि अगर किसी पोजीशन के लिए आपका एक्सपीरियंस है पहले से, तो वो आप लिख दें, कमेंट में कमेंट कर दें। हमारी कोशिश होगी कि उसके ऊपर भी सर्च करें। जैसे ही इन्फॉर्मेशन मिलेगी तो वो आप तक ज़रूर पहुँचाएँगे। सब्र आपने लाजमी रखना होगा, क्योंकि हमारे ये बस की बात नहीं है। हाँ, मुझे जो भी जॉब्स मिल जाती हैं तो उस डेट में ही फ़ौरन मैं आपकी खिदमत में हाजिर हो जाता हूँ। लेटेस्ट जॉब्स की इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे, काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकान को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। दोस्तों, बढ़ते हैं आगे। मुझे उम्मीद है कि आपने यहाँ तक डिटेल्स नोट कर ली होगी। इनके जो जॉब्स जो हमने शेयर की आपके साथ, डिटेल भी जो इनकी शेयर की, जिसमें DAE मैकेनिकल आपकी होनी चाहिए, डिप्लोमा की डिग्री वाज़ेह लिखी हुई थी जो आपने चेक की। अच्छा, अगर नहीं कही तो थोड़ा सा पीछे जाकर स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, बाद में एतमानान से चेक कर लीजिएगा। अभी दोस्तों, ये इनके कॉन्टैक्ट्स मैंने आपकी स्क्रीन के ऊपर पेश किए हैं। हाँ जी, कल की डेट से जो है, बल्कि आज की डेट से इंटरव्यूज़ स्टार्ट हुए हैं, और ख्वाहिशमंद दोस्त अपनी CV वगैरह अर्जेंटली इनको सेंड करें, और देर कोई नहीं करनी, पहले आइए पहले पाइए। आपने तो सुना होगा। तो ये सिलसिला ऐसा होता है कि बहुत सारे लोग अपनी CV वगैरह सेंड करते हैं, काफ़ी दोस्तों का एक्सपीरियंस भी होता है, और इंशाअल्लाह ताला आप भी कहीं ना कहीं एडजस्ट हो जाएगी। तो हमारा है कि आप जल्दी से अपने कागजात इनको सेंड कर दें। डिटेल आपकी स्क्रीन के ऊपर ऑलरेडी पेश की गई, आपने ज़रूर नोट की होगी। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, मज़ीद जॉब्स हैं, मगर मैं ये यहाँ पर निशानदेही करना चाहूँगा
کہ یہاں پر جو ابھی جو ہم نے جابس پیش کرنی ہے وہ جابس ہیں انڈین بھائیوں کے لیے. ہاں جی، انڈین دوستوں کے لیے ہم جابس یہاں پر پیش کرنے جا رہے ہیں. متوجہ ہو جائیں میری جانب. میں آپ کو صرف اور صرف یہ ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والے تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ایزلی آپ تک پہنچ سکیں اور آپ کو یہ معلوم ہو سکے کہ بھائی کون سی جابس آ رہی ہیں آج کی ڈیٹ میں. قطر میں، سعودی میں، دبئی میں، گلف کے کسی بھی کنٹری میں جو بھی ہائرنگ ہوگی تو وہ ہم آپ تک پہلے سے پہلے پہنچائیں گے. چلے بہتر ہو گیا. یہ پوزیشن ہم نے آپ کے ساتھ پاکستان کی شیئر کر لی. انڈین جابس کی جانب آ رہے ہیں. سعودی عرب کی یہ بیسیکلی جابس ہیں جو ہم آپ کے ساتھ 1 by 1 شیئر کر رہے ہیں. دوستو یہ کوٹنگ سپروائزر کی ضرورت ہے اور 2500 ریال آپ کی سیلری ہوگی. اچھا، سویرے میں نے آپ کو بتایا کہ کوئی درہم آپ کی سیلری ہوگی تو اس کے لیے معذرت خواہ ہوں. ابھی میں اس بات کی تردید کر لوں کہ یہاں پر سعودی کی جابس ہیں اور سعودی کی ریال آپ کو سیلری پے کی جائے گی اور آپ اپنی نیشنلٹی کے مطابق کیلکولیٹ کر لیجئے گا کہ آپ کی کتنا جو ہے آپ کا کتنا پیکیج بنے گا. اوکے، کتنی سیلری آپ کو ملے گی آپ کی نیشنلٹی کے آپ کے ملک کے مطابق. اوکے، تو کوٹنگ سپروائزر، کوٹنگ یہ آفیسر ان کو چاہیے. اوکے، تو کوٹنگ سپروائزر اور دیگر بھی پوزیشنز آپ کی اسکرین کے اوپر شیئر کی گئی ہیں جس میں سیفٹی آفیسر بھی ان کو ارجنٹلی نیڈیڈ ہیں اور 10 گھنٹے ڈیوٹی ہو رہی ہے. آپ کی فنڈ وغیرہ کمپنی پرووائڈ نہیں کر رہی اور اکموڈیشن فری ہے، ٹرانسپورٹیشن فری ہے، میڈیکل انشورنس وغیرہ آپ کو کمپنی پرووائڈ کر رہی ہے. تو آج ہی اپنے کاغذات ان کو آپ سینڈ کر دیں. اگر آپ نے اپلائی کرنا ہے دوستو تو بنا کوئی دیر میں نے آپ کی اسکرین کے اوپر یہ ایک ڈیٹیل شیئر کی ہوئی ہے ان کی. ہاں جی، یہ ان کی آفس کی انفارمیشن ہے اور ای میل وغیرہ سینڈ کر دیں اپنی ہاں جی، تو یہاں پر ای میل وغیرہ اور آپ کو دکھائی دے رہی ہے. اس ای میل کے اوپر اپنے کاغذات سینڈ کریں گے کہ اپلیکیشن بھی لکھیں گے، سبجیکٹ لائن میں اس پوزیشن کا خلاصہ کریں گے کہ آپ جس کے لیے اپلائی کر رہے ہیں اور ڈیٹیل اور اپنے تمام کاغذات وہ آپ ایک PDF فائل بنا کر ان کو ای میل کر دیں. انشاءاللہ تعالی رسپانس ملے گا. موبائل نمبر بھی لکھے گئے ہیں تو کوئی ٹائمنگ فکس کر لیں تو وہ بھی بہتر ہوگا. سری لام ایئر ٹریولز یہ ایک کنسلٹنسی ہے جن کی جانب سے یہ ہائرنگ کی گئی ہے جو ہم نے آپ کو دکھائی. آپ کی اسکرین کے اوپر بھی ہم نے یہ پیش کی. امید ہے کہ دوستو یہاں تک آپ نے ڈیٹیل نوٹ کی ہوگی. آگے بڑھنے سے پہلے میں یہ نشاندہی کرنا چاہوں گا کہ یہ جو تمام جابس ہیں دوستو یہ بیسیکلی تھرڈ پارٹیز جابس ہیں اور انٹرنیٹ کے اوپر سے سرچ کی ہوئی ہیں. یہ بندے اپنی سروس چارجز کی رقم آپ سے مانگتے ہیں تو سروس چارجز کی مد میں جو رقم ہوگی تو وہ آپ ان کو پے کر دیجئے گا. مگر خیال رکھیں کہ یہ تمام جابس جو ہیں دوستو تھرڈ پارٹی ہیں. سروس چارجز مانگے تو بینک کے اکاؤنٹ میں آپ ان کو پیسے سینڈ کیجئے گا، وہ سلپ اپنے پاس رکھ لیجئے گا. آن لائن کسی اور طریقے سے ایزی وغیرہ کسی طریقے سے آپ نے ایزی پیسہ کے طریقے سے یا کسی اور بھی آن لائن طریقے سے آپ نے پیسے نہیں سینڈ کرنے. یہ کلیئر کر دوں. اوکے، تو آگے بڑھتے ہیں دوستو. سسٹم ایڈمن کی ضرورت ہے اور یہاں پر ٹیکنیشین بندوں کی ارجنٹلی ضرورت ہے. کٹنگ آپ کی اسکرین کے اوپر پیش کی گئی ہے. یہاں سے چیک کریں. یہ سعودی میں جابس آ رہی ہیں. CV وغیرہ ان کو سینڈ کرنی ہے آپ نے اور لمٹ جو ہے آپ کی عمر کی وہ 45 سال سے زیادہ نہ ہونی چاہیے. یہ خیال رکھیے گا عمر 45 سال سے زیادہ نہ ہو. اور میں دیگر بھی آپ کے ساتھ باتیں کلیئر کرتا چلوں کہ اکموڈیشن، ٹرانسپورٹیشن، میڈیکل وغیرہ ایسی تمام سہولتیں کمپنی کی طرف سے آپ کو پرووائڈ کی جائیں گی اور اپنی جلدی سے ان کے ساتھ ڈیٹیل شیئر کریں. اور میں آپ کو بتاؤں دوستوں کہ یہ جو پوزیشنز ہیں یہ ارجنٹلی ہیں اور ان تمام سیٹس کے لیے آپ نے کاغذات بھی ارجنٹلی ان کو سینڈ کرنے ہیں. اپلائی کرنا ہے تو یہ آپ کو ان کی ای میل مل رہی ہے. اس ای میل کے اوپر آپ نے کاغذات شیئر کرنے ہیں، سینڈ کرنے ہیں. امید ہے دوستوں کہ آپ نے یہاں تک ڈیٹیل نوٹ کر لی ہوگی. اپنے دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں گے. اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. آپ کو بتائیں گے مزید جابس گلف کی. تو آج کے لیے یہ جابس تھی سعودی عرب کی پاکستانی دوستوں کے لیے، انڈین دوستوں کے لیے جو آپ کی خدمت میں ہم نے پیش کی. اگلی ویڈیو تک اپنے بھائی ساجد علی کو اپنی دعاؤں سے دیجیے گا اجازت. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.